अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 25वें एपिसोड के साथ मैं मुफ्ती खालिद कासिमी अपने तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों की खिदमत में हाज़िर हूँ। फ्राइडे कमेंट बॉक्स में अपने सवाल शामिल कराने के लिए अपने सवाल इसी तरह हमें कमेंट करते रहिए और उनके जवाब हर हफ्ते लेते रहिए। तो बहरहाल सवाल और जवाब का सेशन शुरू किया जाता है। पहला सवाल है आकाश की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, मैंने ख्वाब में 5 फन वाला नाग नाली में देखा और उसने मेरे काट लिया, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आपका दोस्त आपके साथ बार बार नीच हरकत करेगा। दूसरा सवाल है मोहसिन फ़ारूकी की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, आपने फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 24वें एपिसोड में मेरे सवाल को शामिल नहीं किया। मोहसिन फ़ारूकी साहब, सवाल इतनी काफ़ी तादाद में होते हैं कि उनका जवाब देना बहुत मुश्किल होता है और बहुत से सवालों पर तो नज़र भी नहीं जाती, उनको पढ़ने की फ़ुर्सत भी नहीं होती है। लेकिन बहरहाल आपने इस तरफ तवज्जो दिलाई है, इसलिए आपके सवाल का जवाब दिया जा रहा है। ये कह रहे हैं कि मैं हर हफ्ते आपकी वीडियो देखता हूँ, आपकी वीडियो में हर हफ्ते सांप और कबूतर ज़्यादा क्यों होते हैं? ज़्यादा इसलिए होते हैं कि लोगों को ज़्यादातर कबूतर और सांप ही ख्वाब में नज़र आते हैं, तो जो उनको नज़र आता है वो मालूम कर लेते हैं। अगली बार आपसे और बेहतर ख्वाब की ताबीर सुनना चाहता हूं, बस इसी उम्मीद में आपकी वीडियो देखता हूं। आप मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए आपका शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको इसका बेहतरीन बदल अता फ़रमाए और मैं और ज़्यादा बेहतर वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में हाज़िर कर दूँगा इंशाअल्लाह। आपकी वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, शुक्रिया आपका। तीसरा सवाल है ला इलाहा इल्लल्लाह दीनी बातें। ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। ये कह रही हैं कि मेरी शादी 6 महीने से तय है, लेकिन शादी नहीं हो रही है। लड़के वालों की तरफ से देरी है, कुछ दुआ बता दें। अगर शादी में देरी हो रही है, आपकी शादी नहीं हो पा रही है, बार बार टल रही है, तो आप उसके लिए वहुवल्लज़ी खलक़ा मिनल माई बशरन फ़जअलहु नसबन व सिहरा, इस दुआ को रोज़ाना 313 मरतबा पढ़ें। इशा की नमाज़ के बाद पढ़ें और अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। फिर खूब दुआ करें अल्लाह ताला से। कुछ ही दिनों में आपकी इंशाअल्लाह शादी हो जाएगी। ये चौथा सवाल है साद खान की तरफ से। ये कह रहे हैं कि हज़रत जी, ख्वाब में पपाया देखने की ताबीर क्या है? ख्वाब देखने वाले को खुशी हासिल होगी, ये इसकी ताबीर है इंशाअल्लाह। पाँचवा सवाल है मोहम्मद गुफरान की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र और इन्न सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता और इत्तक़िल महारिम तकुन आबदन नास, इन तीनों का तर्जमा क्या है मुफ्ती साहब? यह आपने 3 चीज़ें मालूम की हैं। मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र ये हदीस है, इसका तर्जमा है जिसने जानबूझकर नमाज़ छोड़ी उसने कुफ्र किया। और दूसरी चीज़ आपने ज़िक्र की है इन्न सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता, यानी ये कुरान करीम की आयत है, 5वें पारे में है। इसका तर्जमा यह है कि बेशक नमाज मुमिनों पर मुक़र्ररा वक्तों में फ़र्ज़ है। और तीसरी चीज़ आपने जो मालूम की है, ये भी अल्लाह के नबी की हदीस है, इत्तक़िल महारिम तकुन आबदन नास। इसका माना है कि हराम चीज़ों से बचो, तुम लोगों में सबसे ज़्यादा इबादत गुजार बन जाओगे। अब ये छठा सवाल है मोहम्मद आदिल की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, एक सवाल है कि जुमे से पहले वाली सुन्नतों को किस नियत से पढ़ते हैं? जुमे से पहले वाली सुन्नतों को क़ब्लल जुमा यानी जुमे से पहले की सुन्नतें कहकर पढ़ते हैं। सातवां सवाल है मोहम्मद साजिद की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, खिदमत खल्क़ के क्या माना है? खिदमत खल्क़ का माना है मखलूक की खिदमत, लोगों की सेवा करना, पब्लिक की सेवा करना, आवाम की खिदमत करना, ये इसका माना है। आठवां सवाल है अब्दुलसलाम सैफ़ी की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, आज मैंने अपने खूनी बवासीर का एक डॉक्टर से इलाज शुरू कराया है। उन्होंने मेरी सुरीन में दवा लगाकर दूरबीन डालकर इलाज किया, तो क्या इससे गुस्ल वाजिब होगा? इससे गुस्ल वाजिब नहीं होगा। ये 9वां सवाल है मोहम्मद आबिद साहब की तरफ से। ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम हज़रत मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। ये कह रहे हैं कि मरहूम वालिद साहब छोटे भाई को ख्वाब में दिखाई दिए हैं, सफ़ेद शर्ट और पैंट पहन रखी है। हम भाइयों से बात कर रहे हैं, फिर अंदर बैठक में आ गए, तभी 2 लोग पड़ोस के मिलने आए। उन्होंने कहा क्या हाल है भाई? तो पापा जी ने कहा अल्लाह का करम है, और फिर करवट लेकर लेट गए। मुफ्ती साहब, इसकी ताबीर क्या है? इसकी ताबीर ये है कि आप अपने वालिद को जिन चीज़ों का सवाब पहुंचा रहे हैं, जो आप नेक अमाल करके अच्छे काम करके उनकी रूह को सवाब पहुंचा रहे हैं, उन तमाम चीज़ों का सवाब उनको पहुंच रहा है और उसकी वजह से वो खुश हैं और सुकून से हैं। 10वां सवाल है मोहम्मद ताहिर की तरफ से। ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब, औरत पर गुस्ल कब फ़र्ज़ होता है, किन किन वजह से होता है? औरत पर गुस्ल इन वजहों से फ़र्ज़ होता है। गुस्ल औरत पर फ़र्ज़ होने की ये वजह हैं, नंबर 1 हैज़ यानी माहवारी होना, नंबर 2 निफास यानी
بچے کی پیدائش پر جو خون نکلتا ہے اس کو نفاس کہتے ہیں، تو نفاس سے بھی غسل واجب ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، مرد اور عورت کی شرم گاہ کے ملنے کے بعد سپاری چھپ جانے پر۔ نمبر 4، خواب دیکھنے سے انزال یعنی احتلام ہونے پر۔ خواب دیکھا اور احتلام ہو گیا، سچ میں احتلام ہو گیا، خواب دیکھا اور سچ میں احتلام ہو گیا، کپڑے خراب ہو گئے، اس سے بھی غسل واجب ہو جائے گا، فرض ہو جائے گا۔ 5واں نمبر ہے شہوت کے ساتھ منی خارج ہونے پر، یعنی شہوت کے ساتھ منی نکلی تو اس سے بھی غسل فرض ہو جائے گا۔ 11واں سوال ہے محمد صدام کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب ابھی کچھ دن پہلے ایک کمپنی سے جڑا ہوں، مجھے اپنے نیچے کچھ لوگوں کو جوڑنا ہوگا جن کا کچھ % پیسہ مجھے ملے گا، پھر میرے نیچے والے لوگ اپنے نیچے جن لوگوں کو جوڑیں گے مجھے ان کا بھی کمیشن ملے گا۔ اب آپ یہ بتائیے کہ میرے لیے یہ سب کرنا کیسا ہے؟ جن لوگوں کو آپ جوڑ رہے ہیں ان کا جو آپ کو کمیشن ملے گا، کچھ % ملے گا، وہ تو آپ کے لیے جائز ہے، لیکن جن لوگوں کو آپ سے نیچے والے لوگ جوڑ رہے ہیں تو ان کا کمیشن لینا آپ کے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کی محنت کو کوئی دخل نہیں ہے۔ یہ 12واں سوال ہے محمد شاداب مظفر نگر کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ میت کا کھانا کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو جو کھانا بنتا ہے وہ کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ اس کے اندر بہت تفصیل ہے، میں نے اس کے بارے میں ایک ویڈیو یوٹیوب پر کچھ دن پہلے اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کی ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے اندر جواب دیا جا رہا ہے مختصر طور پر کہ ہاں مردے کے گھر میں جو کھانا بنتا ہے، میت کا جو کھانا ہے اس کو ہم کھا سکتے ہیں۔ 13واں سوال ہے محمد زاہد لکھنؤ سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب خواب کی تعبیر جاننی تھی، بالکل بتلائیے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ میری ایک مجھ سے چھوٹی بہن ہے، انہوں نے خواب دیکھا کہ میں ایک ٹھیلے پر خنزیر کا گوشت فروخت کر رہا ہوں اور میرے اس کام میں کوئی اور بھی شریک ہے، باوجود اس کے کہ یہ کام حرام ہے، اس کے بعد بھی میں خنزیر کا گوشت فروخت کر رہا ہوں، اس کی تعبیر کیا ہے مفتی صاحب؟ خواب دیکھنے والے کا حرام کام میں مبتلا ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ 14واں سوال ہے محمد دانش بلند شہر کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب ہمارے گھر میں جو میرا حصہ نکل رہا ہے اس کے لیے میرا لڑنا کیسا ہے جبکہ میں نے مقدمہ بھی کر دیا ہے؟ آپ کے گھر میں جو آپ کا حصہ نکل رہا ہے اس کے لیے آپ کا لڑنا تو جائز ہے، مگر معاف کر دینا بہتر ہے، اور آپ نے جو مقدمہ کیا ہے میری تو یہی رائے ہے کہ آپ اس کو واپس لے لیجئے اور اپنوں کے خلاف کھڑے ہونے سے بچیے۔ یہ 15واں سوال ہے محمد شاداب کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب خواب میں بھینس کا دودھ نکالنے کی کیا تعبیر ہے؟ بھینس کا دودھ نکالنے کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو علم حاصل ہوگا انشاءاللہ۔ 16واں سوال ہے محمد امتیاز جھارکھنڈ، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب جیسے ہم کسی بھی نام سے پہلے محمد لگاتے ہیں تو اس طرح عبد المطلب نام سے پہلے محمد کیوں نہیں لگاتے، اس کی کیا وجہ ہے؟ عبد المطلب نام سے پہلے بھی محمد لگا سکتے ہیں، جائز ہے، بالکل بھی منع نہیں ہے، لیکن ہاں بہت سے لوگ اس وجہ سے محمد نہیں لگاتے کہ محمد لگانے سے عبد المطلب اور اس طرح کے جو نام ہیں وہ کچھ زیادہ لمبے ہو جاتے ہیں، اس لیے بہت سے لوگ بچتے ہیں، لیکن بالکل بھی شریعت میں منع نہیں ہے۔ 17واں سوال ہے محمد ارشاد کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں جناب ناپاکی کی حالت میں بال اور شیونگ کٹا سکتے ہیں یا نہیں؟ ناپاکی کی حالت میں بال کٹا سکتے ہیں، لیکن شیونگ کرانا ہر حال میں گناہ ہے۔ 18واں سوال ہے محمد خورشید دہلی سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب میرے بھتیجے نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دی اور اس کی بیوی اپنے میکے چلی گئی، اب کیا حکم ہے، اب ہم کیا کریں؟ ایک بار طلاق دینے سے ایک ہی طلاق واقع ہوگی، اب حکم یہ ہے کہ آپ کا جو بھتیجا ہے وہ اپنی بیوی کو لا کر اس کو اپنے ساتھ رکھ سکتا ہے، کیونکہ طلاق ایک ہوئی ہے، 3 نہیں ہوئی، تو طلاق ایک دی ہے تو ایک ہی مانی جائے گی، اور ایک طلاق کے بعد میں رجعت کر سکتے ہیں، رجوع کر سکتے ہیں، اس لیے وہ اس کو اپنے گھر میں لا کر رکھ سکتے ہیں، لیکن اب وہ زندگی میں صرف 2 طلاق کے ہی مالک رہیں گے۔ تو بہرحال یہ تھا فرائیڈے کمنٹ باکس کے 25ویں ایپیسوڈ کے کچھ سوالوں کے جواب جو میں نے آپ کو دینے کی کوشش کی ہے۔ ابھی کافی تعداد میں سوالوں کے جواب رہ گئے ہیں، لیکن ان کو دینے کے لیے، ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے کافی لمبا وقت چاہیے، الگ سے اتنی بڑی ایک ویڈیو اور بن سکتی ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ لمبی بن سکتی ہے، اتنے زیادہ سوالوں کا ذخیرہ سامنے رکھا ہوا ہے، اس لیے ان کے جواب نہیں دینے ہیں۔ آئندہ ہفتے ان سوالوں کے جواب کا انتظار کریں، تب تک آپ ہم سے جڑے رہیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے، تمام پریشانیاں، آفتیں، بلائیں اور جتنی بھی زمین و آسمان سے آنے والی ناگہانی مصیبتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ بہرحال اب آپ سے رخصت ہوتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔